बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वार्मली वेलकम करती हूँ फूल स्पीक्स में और थैंक्स करती हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और मेरी वीडियो को वॉच करना स्टार्ट किया। जैसा कि व्यूअर्स आपको पता ही है कि एक मैंने सीरीज स्टार्ट की हुई है अपने चैनल पर, चौधरियों की चोरियाँ। जी, ये वही चौधरी बरादरान है जिनका ताल्लुक गुजरात से है और मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल से दो अपनी पिछले पार्ट्स में आपको बताया है कि किस तरह इन्होंने पाकिस्तान की जड़ें खोखली करने में कोई कमी नहीं छोड़ी। और इन चौधरी बरादरान का जो बैकग्राउंड है, चौधरी शुजात हुसैन, इनके फादर का क्या इंडिया में ओहदा था, सरकारी मुलाजिम थे, और किस तरह इन्होंने अपने आप को पाकिस्तान बनने के बाद क्या क्या शो किया और किस तरह महाजर शो करके और मुख्तलिफ हथकंडों से जो है बैंक से लूट मार करते रहे और उसको वाइट मनी किस तरह बनाते रहे। आज भी सिलसिला यही है 1980 से अभी इनकी सारी चीज़ें ख़त्म नहीं हुई। 1980 से 1990 का दौर जो कि बहुत ही ज़्यादा इनके लिए ज़ियाल हक की वजह से, काबीना की वजह से इनके लिए बहुत ही वारे न्यारे वाला दौर था। इस उशरे में भी चौधरी बरादरान की लूट मार का इसे उशरा कहा जा सकता है। इन्होंने हबीब बैंक से बहुत ज़्यादा पैसा जो है वो क्या किया कि लेकर इन्होंने और फिर कर्जा लेने के बाद इसे माफ़ करवाते रहे, हत्ता कि एक बहुत बड़ी कोठी जो 30 कनाल पर मबनी थी, जो जस्ट इन्होंने उस ज़माने में जस्टिस शौकत अली जो थी उनकी वाइफ की थी, और सिर्फ 7 लाख की ख़रीद कर हबीब बैंक को ही जिनसे कर्जा लिया था उनको मजबूर किया कि वो इस कोठी को जो है 6,50,000 रुपए के करनाल के हिसाब से फ़रोख्त करें, और यहाँ से भी इन्होंने फालतू करोड़ों रुपए कमाया। 1974 का दौर जो था वो भी कोई कम नहीं था इनके लिए वारे न्यारे होने के लिए। माल रोड की इस कोठी से इन्हें बेशुमार फ़ायदा हुआ, बहुत ज़्यादा इन्होंने फ़ायदे हासिल करने के बाद भुट्टो के दौर में हम लोग आते हैं कि जब भुट्टो ने मज़दूरों की कॉलोनी के लिए जो है डेवलपमेंट के लिए काम करना शुरू किया, तो इस नई हुकूमत के आते ही चौधरी ज़हूर इलाही ने उस ज़मीन की वापसी का दावा कर दिया जो बहुत कम अरसे में सिविल कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक चौधरी फैमिली के हक में फ़ैसला हो गया। क्योंकि ज़िया के दौर से ये इनके मुंह को लगी हुई थी, वो अभी तक नहीं छूट रही थी। झंडा चाहे किसी भी पार्टी का था, उसके तले आकर इन्होंने भरपूर फ़ायदा उठाया। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की लागत यानी 80 लाख रुपए हुकूमत को वापस अदा करने को कहा, तो चौधरी फैमिली ने उस पे भी ये काम किया कि इस फैमिली ने कोई पैसा मतलब इनसे कोई वसूल नहीं कर सकता था। उल्टा चौधरी साहब ने नेशनल इंडस्ट्रीज कोऑपरेटिव कॉरपोरेशन के जनरल मैनेजर चौधरी अब्दुल हमीद को मजबूर किया कि वो ये ज़मीन कॉरपोरेशन की तरफ से 4 करोड़ रुपए में ख़रीदे और हर किस्म की लायबिलिटी अपने खाते में डाल ले। चुनाचे चौधरी फैमिली ने यकमुश्त 4 करोड़ रुपए वहाँ से भी वसूल किए। अब सिलसिला यहाँ तक नहीं ख़त्म हुआ। 1984 में इन्होंने वेयर हाउस में आग का ड्रामा रचा कर 80 लाख रुपए का कस्टम ड्यूटी हजम करने के साथ साथ बैंक से पैसा भी गोल कर लिया और 80 लाख रुपए के लगभग इन्होंने इंश्योरेंस को क्लेम किया। ये सारा कुछ वो चीदा बातें हैं जो मैं सिर्फ चीदा बता रही हूँ। अभी तो और भी बहुत से कारनामे हैं जो कि इन्होंने जनेजो जो है जब बरसरे इक़्तिदार आए वहाँ पर शुगर मिल्स में अपनी बहुत ज़्यादा जो है तरक्की अरूज दिया, और इसके साथ साथ कर्ज़े माफ़ करवाने, कर्ज़े लेने, उनकी जोड़ तोड़ करना, ये सारा सिलसिला उनका हमेशा से चलता रहा है। और यही सिलसिला यहाँ तक नहीं था, बहुत आगे तक चलता रहा। इस तरह इन्होंने इनकम टैक्स 1970 से 80 तक उन लोगों की एक कंपनी BCB इंडस्ट्रीज लिमिटेड की हर साल की लाखों रुपए की चोरी इनकी पकड़ी गई, और एक कंपनी भी ऐसी नहीं थी जो सही से टैक्स अदा कर सके, जो असल जो इनका था ज़र उस पर जो भी मुआहदा था उन्होंने उससे अदा नहीं किया, बल्कि टैक्स चोरी के ये आदी होने का एक बाले जुर्म भी जो है कभी इन्होंने नहीं किया। इस पर उन्हें असल से बहुत कम फिर भी लाखों रुपए अदा करना पड़ता था, लेकिन इन्होंने नहीं किया। 1985 में जब चौधरी शुजात हुसैन जुनेजो हुकूमत में वजीर बने तो बैंक कर्ज़ों को लूट लिया। चौधरी बरादरान को पंजाब शुगर मिल्स
جو ہے اس کی تنصیب کے لیے 32 کروڑ روپے درکار تھے. یہ قرضہ مناسب طور پر سیکیور تک نہ کیا گیا. 11 سال گزرنے کے بعد بھی اس قرضے سے ایک پیسہ تک نہ لیا گیا. یاد رہے کہ 1984 میں بیک کمیٹی کے تحت چودھری برادران نے ماڈرن ایمبرائڈری اینڈ ٹیکسٹائل ملز کا پکک سے 55 لاکھ روپیہ اور سی بی انڈسٹریز لمیٹڈ کا آئی ٹی بی سے 25 لاکھ روپیہ معاف کروایا. اس کے ساتھ ساتھ اور بہت کچھ ہے کہ ٹیکسٹائل ملز گجرات کا 70 کروڑ روپے کا قرضہ بھی جو ہے توجہ کے لائق ہے، جس میں سے کچھ بھی واپس نہیں کیا گیا. آگے آتے ہیں 1990 سے 2000 کا دور، جو کہ مشرف کے ساتھ تھا، اور وہ بھی آپ کہہ لیں کہ ان کا خوب جو ہے کمائی کے دن تھے. بینک آف بہاولپور میں گجرات برانچ کا مینیجر تھا. اسے اپنے ناجائز اہداف وغیرہ مالی طور پر حصول کے لیے ہتھیار بنایا گیا اور انہوں نے اس سے خوب فائدہ حاصل کیا. 1992 میں جب نیشنل انڈسٹریز کوآپریٹو ادارہ دیوالیہ ہوا تو چودھری برادران کے مختلف ناموں کے نام اس کوآپریٹو کارپوریشن کا 55 کروڑ روپے قرضہ تھا. اس کے علاوہ 20 کروڑ روپے کی اسپیشل مضاربہ رسیدیں بھی جو ہے وہ اس کی خرید بھی انہی کے قرضے کے عوض ایڈجسٹ کر لیا گیا. اس عمل میں بدترین کرپشن کا پہلو نکلتا ہے. اس کے علاوہ نیشنل انڈسٹریز کوآپریٹو فائنانس کارپوریشن کے دیوالیہ ہونے کے بعد سیاسی دباؤ ڈال کر آئی سی پی سے 35 کروڑ روپے کا قرضہ حاصل کر کے اسے ایڈجسٹ کروایا. آئی سی پی اس قرضے کی وصولی کے لیے ہمیشہ دہائی دیتا رہا. 1990 میں نگران وزیر اعظم غلام مصطفیٰ جتوئی نے چودھری برادران کی کرپشن اور بدعنوانیوں کے متعلق ایف آئی اے سے تفصیلی رپورٹ مانگی تو الزامات کو تفصیلی تفتیش کے بعد درست قرار دے کر حسب حکم رپورٹ اوپر بھجوا دی گئی، اور جس پر قانونی کارروائی کی بجائے چودھری شجاعت حسین کو چند روز بعد نواز شریف صاحب نے حکومت آنے پر وفاقی وزیر داخلہ مقرر کر دیا. اب آپ خود ہی سوچ لیں، ہر پارٹی کے نیچے انہوں نے خوب جھنڈے اپنے گاڑے کرپشن کے، اور ان سے کسی نے پوچھنے کی بجائے ان کو نوازا گیا. یہ سارا وہ معاملہ تھا جو میں نے جتنی آپ کو ابھی تک اشروں کی جو سنائی، ان کی رودات کے کرپشن کے کیا کیا الزامات اور کیا کیا بھرمار ہوتی رہی، بینکس کے قرضوں سے کتنے نچھاور ہوتے رہے، ان کے قدموں میں کروڑوں روپے مالیت اس زمانے کے مطابق کروڑوں کی جو ہے اربوں خربوں والی مالیت بنتی ہے، یہ یاد رکھیے گا. تو اس کے باوجود ان کا جب الزامات سچے ثابت ہوئے تو ان کو نواز دیا گیا وزیر داخلہ کے طور پر. اس کے علاوہ ان کی ناجائز آمدنی کا منہ بولتا ثبوت لاہور، گجرات، اسلام آباد، راولپنڈی اور اس کے علاوہ بھی اور کئی جگہوں پہ ان کے جدید 15 بنگلے اور کم و بیش جو ہے سینکڑوں کنال جو ہے زمین واقع تھی، جن کی جو ہے مالیت اربوں کی لاگت تھی. ان بنگلوں پر چودھری برادران کی سیاست 2 کروڑ سے 3 کروڑ روپے ماہانہ خرچ ہوتا تھا کم سے کم. اس زمانے میں آپ خود ہی اندازہ کریں کہ وہ کہاں سے آتا تھا. جس کا باپ ایک سرکاری ملازم چھوٹا سا ہو اور وہ پاکستان میں اس قدر وارے ان کے نیارے ہو چکے ہیں. جو لوگ پاکستان میں آئے تھے اربوں اس زمانے میں مربوں کو چھوڑ کر، اور وہ ان کو بمشکل قلعے بھی زمین کے زرعی زمین کے نہیں مل پائے تھے. تو آپ سوچئے کیا اس پاکستان کا خواب دیکھا تھا کہ بھوکے ننگے لوگوں کو اتنا پاکستان نے نواز دیا، اور جو ہے بہت زیادہ کچھ قربانیاں دے کر جانی مالی عزت کی، اور ان لوگوں کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا. ابھی تو آپ حیران ہوں گے کہ ان کی اور بھی کئی معاملات میں بہت زیادہ انہوں نے نقب زنی کی ہے. یہ تو صرف وہ الزامات ہیں جن کو ایف آئی اے نے بھی درست قرار دیا، اس کے باوجود جو ہے ان کو نوازا گیا وزیر داخلہ کی صورت میں. اگلے قسطوں میں اور بھی بہت کچھ بتاؤں گی انشاءاللہ. انکم ٹیکس کے محکمے میں نہ تو ان بنگلوں کے جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے ان کی لاگت کا ذکر ہے، اور نہ ہی مندرجہ بالا کروڑ روپے ماہانہ کے اخراجات قابل ذکر ہیں. اوپر سے بدعنوانیوں کے قصے چودھری برادران کی کرپشن کے حوالے سے آٹے میں نمک کے برابر ہیں. آپ خود ہی سوچیں کہ پھر ملک نے کتنی ترقی کرنی تھی، جہاں پر ملک کی جڑوں کو کھوکھلی کرنے کے لیے اتنے نامور، اتنے قابل اور اتنے ماہر ترین کرپشن کے کھلاڑی ہوں گے تو وہاں ملک کتنی ترقی کرے گا. واللہ العلم. اس ملک میں
सही मायनों में मेहनती लोगों को, ईमानदार लोगों को और गरीब लोगों को अल्लाह जाने कब इज़्ज़त मिलेगी। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि पता चल सके इनके असली चेहरों से लोग वाकिफ़ हों और वोट देते हुए जो है वोट एक अमानत है, 100 बार सोचें। इजाज़त चाहूँगी, अपनी नेक्स्ट वीडियो तक जुड़े रहिएगा ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए, और इस तरह की हमारी ज़ख्मी शुदा पाकिस्तान की हिस्ट्री को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना ना भूलिएगा। इजाज़त चाहूँगी, अगेन थैंक्स करूँगी कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। अल्लाह हाफिज़।